लफ्ज़ पैगंबराना है, उस पर जब गैरत का इजहार ये है। अब मुझे बताओ मेरे भाइयों, जो लोग ज़िना करते हैं और ज़िना के बाद में उस खुशफहमी में मुब्तला है कि नहीं मौलाना अल्लाह करीम है, अल्लाह रहीम है, वो हमें जन्नत ही में दाखिल फरमाएगा। कोई लड़कों के साथ बदकारियां करते हैं और फिर ये तसव्वुर करते हैं कि मौलाना अल्लाह तो बख्शने वाला है, वो रहीम व करीम है। जो लोग सूद के धंधे करके हराम लुक्मा अपने पेट में डालते हैं, फिर भी उनका ख्याल ये है कि अल्लाह रहीम व करीम है, वो हमें बख्श देगा, तो वो ये लोग ये सब चीजें नहीं देखते क्या कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहला इंसान जो तमाम नबियों का बाबा है, जो तमाम वलियों का बाबा है, जो तमाम सहाबा का बाबा है, यानी सारे इंसानों के जो बाप हैं, उनके साथ इजहार गैरत करके हमें मुतनब्बे फरमाया, हमें तंबीह फरमाई कि हमारी शान बेनियाज़ी का अंदाजा करो। वही अल्लाह हमसे हिसाब लेगा, रब तबारक व तआला हिसाब लेगा। अब बताओ मुसलमानों, हमने हिसाब की क्या तैयारी की है? अच्छा बच्चा भी आउट कर अल्लाह हमसे क्या पूछेगा, क्या क्या पूछेगा? तो कुरान कहता है फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह व मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह। एक ज़र्रा बराबर नेकी की होगी, अल्लाह तुमसे वो भी पूछेगा। ज़र्रा बराबर जुर्म किया होगा, अल्लाह तुमसे वो भी पूछेगा। आइए, मुझे बहुत पूछने पर बहुत बड़ी बात याद आ गई है, आप सबकी तवज्जो चाहता हूँ। बहुत खूबसूरत अंदाज में आप लोग सुन रहे हैं, तो दिल चाहता है कि कुछ खूबसूरत बातें आपके सामने खोली जाए, क्योंकि आप अच्छे से सुन रहे हैं। इसलिए कि जहाँ मजमा सुनने वाला हो तो दिल चाहता है कि कुछ दिल की बातें कही जाए। यूं तो सुनने के लिए सभी आते हैं, लेकिन आपका बड़ा अच्छा अंदाज है सुनने का। अल्लाह किससे क्या पूछ सकता है, इस बारे में कोई बेनियाज नहीं। वो किसी से भी कुछ भी पूछ सकते, किसी से भी कुछ भी पूछ सकते। इस सिलसिले में एक रिवायत सीरत की तमाम किताबों में लिखी हुई है। अब बहुत ध्यान से सुनना, आने जाने वालों पर ध्यान देने की बजाय अब आप मेरी गुफ्तगू की तरफ ध्यान दें। सीरत की किताबों में सब ने ये वाकया लिखा है। इब्ने इसहाक को भी ले लें और उनके बाद सारे सीरत निगार कमोबेश अल्फाज की कमी ज्यादती के हवाले से, लेकिन वाकया यही है जिसका मफहूम पेश किया जाए। लेकिन मैं जहां से पेश कर रहा हूं आपके सामने, वो इब्ने मुंज़िरी के हवाले से मैं पेश करता हूं बतौर मफहूम। अब गौर करें, इस रिवायत के रावी है सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया बित्तहक़ीक़ सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला। यूं तो सिद्दीक़ अकबर की से रिवायतें बहुत कम मरवी है, लेकिन सिद्दीक़ अकबर से जो रिवायतें हैं उन रिवायतों का भी कोई जवाब नहीं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला, एक बात अंदाजा कर लें, सिद्दीक़ वो हस्ती है कि जिनके बारे में मौला अली ने बयान किया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर सारी जमीन वालों का ईमान एक पल्ले में रखा जाए और तन्हा अबू बकर का ईमान एक पल्ले में रखा जाए, तो सबके ईमान पर अबू बकर का ईमान वजनी हो जाएगा। ये वो हस्ती है जिन्हें सिद्दीक़ सुभान अल्लाह। और इन ईमान वालों में अबू हुरैरा का भी ईमान है, बिलाल हबशी का भी ईमान है, खालिद इब्न वलीद का भी ईमान है, गौसे आजम गरीब नवाज का भी ईमान है। अंदाजा फरमाए, जिसके ईमान की शान ये हो, उसके दिल और सीने की हालत का क्या आलम होगा। वो सिद्दीक़ अकबर जो सहाबा के इमाम है, अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया बित्तहक़ीक़ सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनके बारे में हुज़ूर मुहद्दिस आज़म के चौधरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, मर्तबा हज़रत सिद्दीक़ का ये है सैयद, हर फजीलत के वो जामे हैं नबुव्वत के सिवा। अल्लाहु अकबर। आइए वही सिद्दीक़ अकबर रिवायत कर रहे हैं। अल्लाहु अकबर। अल्फाज मेरे हैं, मफ़हूम बयान कर रहा हूं अपने अल्फाज के जामे में। इब्तिदाई दिन है, मदीने मुनव्वरा में असहाबे रसूल अभी नए नए जो है वो मदीने तैयबा आए हैं। अल्लाहु अकबर। हुजरों की तामीर अभी नई नई हुई है, मस्जिद नबवी की तामीर नई
نہیں ہوئی ہے. حالات یہ ہیں کہ سیدنا ابو ہریرہ جیسے لوگ اللہ اکبر کبھی لنگی ہوتی ہے بدن پر, اوپر کا کرتا نہیں ہوتا, ان حالات میں زندگیاں گزار رہے ہیں. بلال حبشی کا حال یہ ہے کہ بھوک سے جب مجبور ہو جاتے ہیں تو زمین پر چت لیٹ جاتے ہیں تاکہ اپنے پیٹ کو آرام پہنچائیں. اللہ اکبر. اور خود رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے نام سے آپ نے کانفرنس رکھی ہے, ان کے گھر کا حال یہ ہے کہ 3 مہینے گزر جاتے ہیں تو چولہا نہیں جلتا. اللہ کے رسول علیہ السلام کے گھر میں 3 مہینے کوئی مبالغہ نہیں. یہ اللہ کے رسول کی سب سے پیاری زوجہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ فرما رہی ہے. اللہ اکبر. آپ فرماتی ہیں 3 مہینے ہو جاتے, چولہا نہیں جلتا اللہ کے رسول کے گھر میں. تو صحابہ نے پوچھا جب حضور کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا تو تم لوگ کن چیزوں پر اتفاق کرتے تھے, کیا کھاتے تھے, کیسے زندگی گزارتے تھے؟ تو اس وقت اما عائشہ پاک فرماتی ہیں اس وقت ہم لوگ 2 کالی چیزوں پر اپنا وقت گزار لیتے تھے. آپ نے فرمایا کہ جس کو حدیث میں روایت کیا گیا قالت اسودین, ہم 2 کالی چیزوں پر گزارا کر لیتے تھے. نمبر 1 کھجور, نمبر 2 پانی. اسی حدیث سے استدلال کرتے ہوئے امام اہل سنت نے پانی کا رنگ جب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ پانی کا رنگ کالا ہے, اس لیے کہ لوگ اب تک پانی کو بے رنگ سمجھتے ہیں. لیکن مفتی 4 ملت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ نے پانی کا رنگ خود متعین فرما دیا کہ پانی کا رنگ کالا ہوتا ہے. اس کی ایک الگ تحقیق, الگ تفصیل ہے, میرا عنوان وہ نہیں. لیکن ام المومنین کیا فرما رہی ہے, ہم 2 کالی چیزوں پر اکتفا کر لیا کرتے تھے, کھجور اور پانی. اللہ اکبر. اب آئیے اللہ اللہ, حضور کے گھر کا یہ حال ہے. اس سے میں اپنے جوانوں سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں, یہ جو یو پی کی زمین پر 5 وقت دیہات میں اذان گونج رہی ہے, بہار, بنگال, شام, یمن, یہ جو زمینوں پر دیہاتوں میں بھی آواز اذان کی گونج رہی ہے, اس میں حضور علیہ السلام کی محنتیں کتنی ہیں. اتنی محنتیں کہ جس نے اپنے گھر میں 3 مہینے تک چولہا نہیں جلایا اور اسلام کی شمع کو جلانے کے لیے اتنی محنت فرمائی. ذرا غور تو کریں. اللہ اکبر. جب مسلمان ہو کر ہم اللہ کے دین کو پیٹ کے پیچھے ڈالتے ہوں گے تو اس وقت رسول اللہ کے دل پر کیا گزرتی ہوگی, اللہ کے رسول علیہ السلام کو کتنی اذیت پہنچتی ہوگی, کتنی تکلیف پہنچتی ہوگی. اس کا احساس کرو, کیونکہ پورا یہ جو مجمع ہے یہ سب اپنے آپ کو عاشق رسول کہلانے والا مجمع ہے. میں آپ سے پوچھوں, اگر اپنا باپ ایک وقت بھوکا رہ کر بلڈنگ بناتا ہے اور اس بلڈنگ پر کوئی پتھر پھینک دے تو لوگ کہتے ہیں مولانا میرے باپ نے بھوکا رہ کر یہ بلڈنگ بنائی ہے, ایک ٹائم بھوکا رہ کے باپ نے بلڈنگ بنائی ہے. تو اس بلڈنگ سے آپ کو کتنا پیار ہے. یہ جو اسلام کی عمارت تمہیں نظر آ رہی ہے, یہ جو قرآن کی عمارت تمہیں نظر آ رہی ہے, یہ جو دین کی عمارت تمہیں نظر آ رہی ہے, یہ جو نماز, روزہ, حج, زکات کی یہ خوبصورت عمارت تمہیں نظر آ رہی ہے, اس میں رسول اللہ نے 3 مہینے تک گھر میں چولہا نہیں جلایا. 3 مہینہ کس کو کہتے ہیں؟ اللہ اکبر. اگر واقعی عشق رسول سینوں میں زندہ ہے تو تھوڑی دیر کے لیے تصور کرو, ہم تو 3 ٹائم پیٹ بھر کے کھاتے ہیں اور موج مستی کرتے ہیں, جرائم کرتے ہیں, گناہ کرتے ہیں. سوچو جس نے اللہ کے دین کی شمع کو جب جلانے کے لیے گھر کے چولہے بجھا دیے, اس رسول کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی جب حضور کا کوئی امتی گناہ کرتا ہوگا. آج مسلمان کتنی سادگی سے کہتا ہے مولانا ہم لٹ رہے ہیں, ہم پٹ رہے ہیں, ہم تباہ ہو رہے ہیں, ہم برباد ہو رہے ہیں. میں ایک وجہ بیان کروں, جو قوم قبر انور میں اپنا نبی کا دل دکھائے وہ قوم لٹے گی نہیں تو کون لٹے گا, وہ قوم پٹے گی نہیں تو کون پٹے گا, وہ قوم تباہ نہ ہوگی تو کون تباہ ہوگا, وہ قوم برباد نہ ہوگی تو کون برباد ہوگا. لوگ کہتے ہیں کاش حضرت سلیمان علیہ السلام کی دنیا میں حکومت ہوتی تو آج کیا دن ہوتے. میں آپ سے کہوں اگر فرعون کی حکومت نہ بھی ہوتی اور حضرت سلیمان کی حکومت آج ہوتی تو آپ کو بتاؤں آپ کے ساتھ وہی کچھ کیا
کیا جاتا جس کے آپ مستحق ہیں؟ کیوں اللہ کو یہ کب گوارا ہے کہ اس کے محبوب کا دل